हाउ टू स्पॉट अ मैजिशियन, कैसे पता चले कि ये जो शख्स मेरे सामने खड़ा है ये जादूगर है या नहीं है। तो इसके मैं आपको कुछ बुनियादी उसूल बता रहा हूं, ये नोट कर ले। नंबर वन, ही आस्क यू योर नेम एंड योर मदर्स नेम। जो आपसे आपका नाम और आपकी मां का नाम पूछे सिवाय बैंक के, वो जादूगर है। सीएनआईसी वाले पूछते, वो भी जादूगर नहीं है, उनको छोड़ दो। तो इनके अलावा, ठीक है, जो बंदा कह रहा ना कि जी मैं इलाज मुआवजा करूंगा, आप जरा अपना नाम बताएं, मां का नाम बताएं। अच्छा, कुछ लोग होते हैं सुभानअल्लाह, इतने कंफ्यूज होते हैं, मेरे पास हफ्ते में कुछ 4-5 तो केस ऐसे आते ही हैं। कुछ लोग होते हैं वो मेरे ना पूछे बगैर ही अपना और अपनी माँ का नाम बता देते हैं। लोग इतने ट्यून हो चुके हैं कि तो सर अस्सलाम वालेकुम, सर वो प्रॉब्लम है ये, वो सर मेरा नाम ये है, मैं कहता जी बहुत शुक्रिया सर, मेरी माँ का नाम ये है। मैंने कहा मैंने पूछा माँ का नाम, डिड आई आस्क यू फॉर योर मदर्स नेम, उनका नाम जो भी हो आप मुझे क्यों बता रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई एक हदीस बता दें जहाँ पे आपने किसी से उसका और उसकी माँ का नाम पूछा हो कि तुम्हारे ऊपर रुखिया करता हूँ, तुम्हारे पे दम करता हूँ, पहले अपनी माँ का नाम बताओ। जान लें ये शैतान है, ये वो लोग हैं जो इंसानों में से शैतान है, जो ये जो ना माँ का नाम पूछते हैं। और ये इसके पीछे क्यों पूछते हैं नाम, इसके पीछे एक छोटी सी साइंस समझा देता हूँ। ये बेसिकली आपके साथ एक जिन है, आप सबके साथ एक जिन है, उसको करीन कहते हैं। हर बंदा जब पैदा होता है ना तो उसके साथ उसका जिन भी आ जाता है, और ये जिन हमें ना उकसाता रहता है बुराई की तरफ। और अगर आप ईमान में स्ट्रांग हैं ये वीक हो जाएगा, अगर आप ईमान में कमज़ोर हैं ये स्ट्रांग हो जाएगा। तो साहबा ने पूछा या रसूल अल्लाह आपके साथ भी है, आपने कहा हाँ मेरे साथ भी है लेकिन वो मुसलमान हो चुका है। तो ये हर बंदे के साथ करीन होता है। ये बेसिकली जिन जो है ना ये आपको जलील करना चाहते हैं, ये आपके बाप का नाम भुलाना चाहते हैं कि बच्चे को ना बस माँ के नाम से बाप छोड़ो, क्योंकि हमारी लिनियज इस्लाम में तो बाप से होती है ना, बाप के नाम से आइडेंटिफाई होता है। तो ये इस एतबार से फिर ये दो, वो जो जादूगर है उसका जो जिन है वो आपके जिन के साथ कम्युनिकेट करता है। जादूगर ने बेसिकली शैतान के साथ एक मुआहदा किया होता है, जिन जो शैतान जिन है उसके साथ एक मुआहदा किया होता है, एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, जिसको आप इस इल्यूमिनाटी वर्ल्ड में सुनेंगे वो लोग कहेंगे ये ऐसे अल्फाज के आई सोल्ड माई सोल टू द डेविल, विच मीन्स कि आपका और यानी जादूगर का और शैतान का एक कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसकी बेसिस पे वो जादू करते हैं। वो कहता है मैं इस तरह जलील करता रहूंगा, तुम इस तरह मुझे फेवर करो, लेकिन शैतान के साथ पैक्ट करके सिवाय नुकसान के और कुछ नहीं होता। उसने आपको एंड में आपके साथ बुराई करना है, जैसे वो स्टोरी ऑफ बरसीसा में आपने सुना, एंड में वो आपको जलील ही करेगा, आपको कहीं का नहीं छोड़ेगा। तो दूसरा क्या है, आपसे कोई आपके कपड़े मांगे कि अपनी जो स्वेटी गारमेंट यानी जिस पे आपका पसीना लगा हो ना, तो कहते हैं जो कल रात आपने बेटा कमीज पहनी थी ना वो वाली कमीज ला दें जरा, ये अभी अभी इलाज करने जा रहे हैं आपका। तो कोई इस किस्म की ऊटपटांग चीजें मांग रहा है, जान लो ये जादूगर है, ठीक हो गया। नंबर तीन, आस्क यू फॉर स्पेसिफिक काइंड ऑफ एनिमल, काला कव्वा ले आओ, काला बकरा, काला दुम्बा, काली सिरी वगैरह, काला कुछ भी मांग रहा हो ना, जानवर परिंदा वगैरह, जान लो कि ये दीन में तो ऐसा हो नहीं सकता ना कि आपने फरमाया कि जी काला बकरा ही कुर्बान होगा इस पे, या काला कव्वा लेके आओ, ये कहां से कुर्बान हो रहा है, उल्लू लेके आओ, उल्लू के पंजे, चमगादड़ के फलाना, ये इस किस्म की चीजें मांगते रहते हैं। एक आंटी थी यहीं F11 में, उन्होंने कहा कि जी मुझसे मारखोर मांग रहे हैं। मैंने कहा हैं मारखोर, मैंने कहा मैंने मार्केट में देखा, मार्केट में नहीं मिल रहा। तो मैंने कहा लेट्स सी व्हाट ही सेज, तो उन्होंने कहा कि वो हमने देखा पता किया मारखोर तो नहीं मिल रहा। तो कहते हैं आप ऐसा करें मुझे 2.5 लाख रुपया दे, मैं आपको अरेंज करवा देता हूँ। मैंने कहा इसने सात वाली दुकान से बकरा खरीद के ना मारखोर करके उसने जबा कर देना, और कहना जी आपका वो काम हो गया सारा। तो ये इसमें से फ्रॉडिये भी बहुत बड़े बड़े होते हैं बारह। अच्छा, उसके बाद चौथे नंबर पे, इफ ही राइट्स तावीज, आस्क यू टू नॉट ओपन इट और पुट इट समवेयर। तावीज भी मैं हंड्रेड्स ऑफ तावीज खोल चुका हूँ, आज तक कुछ खैर का मामला नसीब नहीं हुआ, हमेशा या तो उसमें आपको जायचे नंबर जो आगे बताऊंगा जायचे नंबर बने होंगे, या फिर अगर कुरानी आयत है तो कभी कभार वो फिल्थ से लिखी होती हैं, नजासत से लिखी होती हैं, कभी कभार कुरानी आयत देखने में लग रही होती है अंदर तोड़ मड़ोड़ किया होता है। और अगर चले आपने कुरान मजीद भी है, लेट सपोज कि चलो कुरान की आयत है, तो क्या यही तरीका सिखाया कि कुरान मजीद अपने गले में टांग के इंसान घूमे? अगर ये तावीज़ चाहिए तो मैं आपको इससे बेहतर तावीज़ देता हूँ, आप मुझसे एक USB ले जाएं, उसमें पूरा कुरान दे दूंगा आपको और हदीस की तमाम किताबें, और ये लेक्चर की रिकॉर्डिंग भी वीडियो ले जाएं तबर्रुक के लिए, और ये 8 GB की, 8 GB से ऊपर नहीं लगेगा, 8 GB की USB ना गले में टांग के फिरें, इंशाल्लाह शिफा होगी। हमारे स्टॉल पे अवेलेबल है भाई, अवेलेबल करें इंशाल्लाह, तो ये हमारा बिजनेस होगा साइड पे।
تو قرآن کا قرآن، حدیث کی حدیث، وہ تو بیچارہ غریب آدمی ایک آیت لے کے گھوم رہا ہے نا، آپ کے پاس تو پورا قرآن و حدیث ہے، اگر آپ پہ اللہ کی حفاظت نہیں ہوگی تو کس میں ہوگی پھر؟ تو میں بتاؤں کہ یہ طریقہ بھی دو نمبر ہے، یہ طریقہ صحیح نہیں ہے قرآن پڑھنے کے لیے. امیجن کریں آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر صاحب سر میں درد ہے، ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں برائے مہربانی دو پتے پینڈول کے گلے میں ٹانگ لیں، شفا ہوگی انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب کو جوتے ماریں گے کہ نہیں ماریں گے؟ تو قرآن کس لیے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ورتل القرآن ترتیلا، افلا یتدبرون القرآن ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر، ہم نے قرآن کو آسان بنا دیا ذکر کے لیے، سوچنے کے لیے، پڑھنے کے لیے، فہم کے لیے. تو تعویذوں سے برائے مہربانی پرہیز کریں انشاءاللہ، اور اگر ہیں تو اس کو ڈسپوز آف کرنے کا بھی طریقہ ہے جو آپ ہمارے یوٹیوب چینل پہ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے، اوکے، نیکسٹ، ریسائٹس ان کلیئر انکینٹیشنز، یعنی ایسی چیزیں پڑھنا کہ فار ایگزامپل اس میں سے سورہ تکاثر کا بڑا شوق ہوتا ہے ان کو عام طور پہ، سورہ تکاثر تو پڑھے گا الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، یہ شروع میں تو سمجھا کہ باقی گھس بس بس کیا آپ نے، کیونکہ بس وہی نا بیٹا سمجھ لو میں پڑھ رہا ہوں، یہ ایسے نہیں ہے. تو اکثر کا سورہ تکاثر پڑھیں گے، کبھی کبھار سورہ زلزال پڑھیں گے، اذا زلزلت الارض زلزالہا، ٹھیک ہے زلزلہ آ گیا پھر آگے کیا ہوا، آگے خوش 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 ختم. تو جو بندہ جو دیکھیں، اگر ایک بندہ کہنا میں آپ پہ دم کر رہا ہوں، اول تو آپ دم اپنے پہ خود کر سکتے ہیں، اگر کوئی بندہ دم کر رہا ہے کہ جی سورۃ البقرہ کا دم کرنا ہے، سورہ فاتحہ کرنا ہے، تو اس کو پڑھنے میں کیا مسئلہ ہے؟ اونچی آواز میں پڑھنے میں کیا مسئلہ ہے؟ کہتے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، پڑھ لو نو پرابلم، بٹ یہ خسر پسر کیا کر رہے ہو؟ اونچا پڑھو، مجھے بھی سنائی دے تم کیا پڑھ رہے ہو، کس کے نام لے رہے ہو. تو یہ جو ان کلیئر پڑھ رہا ہے یہ بھی جان لیں کہ غلط کر رہا ہے. پھر گیوز یو اے اسکوئر ان وچ لائنز اینڈ نمبرز اینڈ پینٹاگونز آر میڈ، یہ زائچے شائچے، یہ پینٹاگرامز، یہ نمبر، یہ ڈیجٹس، نیومرالوجی، اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. سمپل سمپل اینڈ اسٹریٹ فارورڈ. نمبر سیون، اف ہی آسک یو ٹو بی ان اے ڈارک روم اینڈ ناٹ ٹو ٹاک ٹو پیپل فار 3 or 5 days، کیا آپ نے اندھیرے کمرے میں رہنا ہے، کسی سے بات نہیں کرنی، سوشل آئسولیشن میں رہنا ہے؟ تو جو بندہ اکیلا ہوتا ہے اس پہ تو شیطان لازمی آتا ہے، تو یہ آپ کے اوپر پوزیشن کروانا چاہ رہا ہے، ہی وانٹس یو ٹو گیٹ پوزیسڈ، دیٹس واٹ ہیز ٹرائنگ. نمبر ایٹ، اف ہی انسسٹ یو ناٹ ٹو ٹچ واٹر فار 3 days، یہ پھر کرسچن جن لگا رہا ہے آپ کے پیچھے، جو پانی کو ہاتھ نہیں لگائے گا. ٹھیک ہے، یہ بتا رہا ہوں کہ واقعی میں پروسیسز ہیں جس کے تھرو یہ کام کرتے ہیں. تو آپ سوچیں ایک مسلمان پانی کو 3 دن کیسے ہاتھ نہیں لگا رہا، اس نے نماز نہیں پڑھنی، وضو نہیں کرنا اس نے، تو یہ کہتے ہیں نہیں آپ نے پانی سے اپنے آپ کو دور رکھنا ہے. نمبر 9، آسک یو ٹو بری سم تھنگ ان دا گراؤنڈ، برن اٹ ان فرنٹ آف یور گیٹ اور سم تھنگ لائک دس، کہ یہ چیز مجھ سے پوٹلی لے جائیں، یہ اپنے گھر کے اندر نا گارڈن میں صحن میں دفنا دیں، اس میں کوئی کہے گا انڈے ہیں، اس میں چھلکے ہیں، اس میں یہ ہے، اس میں یہ فلان ڈمکا ہے، اس میں ہڈیاں ہیں، گوشت ہے، یہ جا کے دفنا دیں، اس میں ناخن ہیں، بال ہیں، یہ چیزیں دفنا دیں، یا کوئی پتلا دے رہا ہے کہ اس کو جا کے دفنا دو، ووڈو ڈال، ٹھیک ہے، یا پھر وہ کہہ رہا ہے کہ فلان چیز کو نا اس کو آپ نے شام میں آگ لگانی ہے، اس کو صبح میں آگ لگانی ہے، اس کو اس طرح کرنا ہے، اس طرح کی چیزیں بتا رہا ہے، یہ بھی دین اسلام نہیں ہے. تو یہ میں بتا رہا ہوں، یہ ویسے کامن سینس کی باتیں ہیں، لیکن کبھی کبھار انسان پہ مصیبت ایسی آئی ہوتی ہے کہ وہ اس طرح کے لوگوں کی باتوں میں آ جاتا ہے صرف حلیہ دیکھ کے. تو شکل سے اس کی داڑھی چاہے اتنی لمبی ہو، ٹھیک ہے، خاتون اگر ہیں وہ پراپر ابایا، حجاب، نقاب، سب کچھ ہو، اگر وہ یہ باتیں کر رہا ہے وہ جادوگر ہے، سمجھ لو میری بات. اچھا جی، آخری چیز اس میں، اف ہی انفارمز یو یور نیم، یور ٹاؤن، ایٹسیٹرا، اینڈ کلیمز ٹو نو دی انسین، اگر وہ آپ کے بارے میں آپ کا پاسٹ بتا رہا ہے تو جان لیں کہ یہ بھی جادوگر ہے. اگر وہ اور ان میں سے کچھ ہیں، کیونکہ وہ آپ کے نا کرین سے انفارمیشن ڈاؤن لوڈ کرواتے ہیں، اپنے مطلب جن کو بھیج کے آپ کے کرین کے سے انفارمیشن ڈاؤن لوڈ کرواتے ہیں، کیونکہ آپ کا کرین تو بچپن سے آپ کے ساتھ ہے، تو وہ آپ کو وہ باتیں بتائے گا جو صرف آپ کے اور اللہ کے بیچ میں تھی. اب امیجن کریں آپ کسی بابا جی کے پاس جا رہے ہیں، بابا جی نے کہا بیٹا پرسوں رات کو آپ ٹوائلٹ میں سلپ ہوئی تھی نا، ہے ٹوائلٹ، ان کو کیسے پتا ہے ٹوائلٹ، میں نے تو کسی کو بتایا بھی نہیں اپنے گھر میں. کہتے بیٹا وہ 4 سال پہلے آپ کو فلاں کے ساتھ محبت ہوئی تھی، پھر وہ نہیں ہوا تھا نا معاملہ بنا، اور اس کا نام بھی بتا دیں گے، اس کا نام یہ تھا نا بیٹا، وہ جاوید یاد ہے آپ کو؟ آپ نے کہا مولانا صاحب آپ کو کیسے پتا چلا؟ کہتے بیٹا ہم سب جانتے ہیں، اور پھر ہم ان سے اتنے امپریس ہو جائیں گے کہ ہمیں لگے گا کہ بالکل سچی بات کر رہے ہیں. اور اب جو یہ آگے آپ کو فیوچر بتائے گا نا، یہ فیوچر کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، ہی نوز نتھنگ آف دا فیوچر، کیونکہ فیوچر کون جانتا ہے؟ صرف اللہ جانتا ہے. اس نے صرف آپ کے جن سے انفارمیشن ڈاؤن لوڈ کی، ادروائز اس کے پاس کوئی انفارمیشن نہیں تھی. یہ آپ کے دل کے حال بھی نہیں جانتا، آپ اس سے ڈر رہے ہیں، اس سے سکیڈ ہے، اس کو نہیں معلوم آپ کے دل میں کیا ہو رہا ہے. یہ صرف ظاہری جو چیزیں آپ کی لائف میں ہوئی نا اس کے بارے میں کہہ سکتا ہے. ہاؤ یو فیلٹ ایٹ دیٹ ٹائم ہی ڈز ناٹ نو. ہی نوز کہ یہ واقعہ آپ گرے تھے، آپ کو چوٹ لگی تھی، ایکسیڈنٹ ہوا تھا، امی نے ڈانٹا تھا، امی نے مارا تھا، ابو نے یہ کہا تھا، یہ اس کو پتا ہے، اور یہ آپ کو بتاتا ہے. پھر وہ کہے گا اب فیوچر میں یہ ہوگا، پیسے نکالو، پیسے دو مجھے،
अब आप उसको देंगे हाँ बताओ बताओ बताओ, फिर वो कोई दर्दनाक सी बात बताएगा, यूं हो जाएगा वो हो जाएगा। तो आप सल्लम की हदीस आपने फरमाया ये इनके जो शयातीन है ना ये जाते हैं मलाइका से इन्फॉर्मेशन लेने के लिए, एक सच के अंदर 99 झूठ मिला देते हैं और फिर ये मजीद उसमें झूठ मिला के आपको सुनाता है, तो पता चलता है जो कुछ नहीं होता। सो अगर कोई बंदा आपको पास्ट बता रहा है और कोई सबब समझ में नहीं आ रहा, जान ले ये बंदा जो है ना जादूगर है और ये अभी आपके साथ बहुत बड़ा फ्रॉड करने जा रहा है।